आगाज करें और सबसे पहले खबर दें कि महकमा दाखिला पंजाब ने मजहबी जमात पर पाबंदी का मरास्ता वफाकी वजारत दाखिला को इरसाल कर दिया। महकमा दाखिला पंजाब ने मजहबी जमात पर पाबंदी लगाने की सिफारिश कर दी। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की सरबराही इजलास में फैसला हुआ था। पंजाब हुकूमत ने मरास्ता लिखने से मुतालिक तस्दीक कर दी है। मज़ीद जान लेते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन, बताइएगा। हसन से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। अभी आपको एक बार फिर से बताते चलें कि महकमा दाखिला पंजाब ने मजहबी जमात पर पाबंदी का मरासला वफाकी वजारत दाखिला को इरसाल कर दिया है। महकमा दाखिला पंजाब ने मजहबी जमात पर पाबंदी लगाने की सिफारिश कर दी। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की सरबराही इजलास में फैसला हुआ था। पंजाब हुकूमत ने मरासला लिखने से मुतालिक तस्दीक कर दी है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि महकमा दाखिला पंजाब ने मजहबी जमात पर पाबंदी का मरासला वफाकी वजारत दाखिला को इरसाल कर दिया है। महकमा दाखिला पंजाब ने मजहबी जमात पर पाबंदी लगाने की सिफारिश कर दी है। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की सरबराही इजलास में फैसला हुआ था। पंजाब हुकूमत ने मरासला लिखने से मुतालिक तस्दीक भी कर दी है। आपको एक बार फिर से बताते चलें, अहम खबर है, महकमा दाखिला पंजाब ने मजहबी जमात पर पाबंदी का मरासला वफाकी वजारत दाखिला को इरसाल कर दिया है। महकमा दाखिला पंजाब ने मजहबी जमात पर पाबंदी लगाने की सिफारिश कर दी। गजा के नाम पर एक एहतजाज की कॉल दी गई। एहतजाज की कॉल इस वक्त दी गई जब गजा में जंग बंदी हो चुकी थी। जो लोग कह रहे हैं हुकूमत ने मुज़ाकरात नहीं किए, वो गलत बयानी कर रहे हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस बोली, अवाम ने उनकी एहतजाज की कॉल को मुस्तरद कर दिया। तमाम बाजार खुले और कारोबार मामूल के मुताबिक जारी हैं। गजा के नाम के ऊपर एक प्रोटेस्ट की कॉल दी गई और इंटरेस्टिंगली ये प्रोटेस्ट की कॉल तब दी गई जब गजा के अंदर जंग बंदी हो चुकी थी। एक ऐसे प्रोटेस्ट का जिसका कोई सिर पैर नहीं था, इनको बार बार इंगेज किया गया। जो लोग कहते हैं मुज़ाकरात नहीं किए, गलत कहते हैं। बार बार इनको इंगेज किया गया, इनसे रिक्वेस्ट की गई कि गजा में इस वक्त लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं और हम वो फुटेजेस देख रहे हैं जहाँ यरगमाली भी रहा हो के वापस आ रहे हैं, अपनी फैमिली से मिल रहे हैं, रिक्कत अमेज़ मनाज़र है वहाँ और वो खुशियाँ मना रहे हैं। इवन हमास तक ने जो है वो एक्सेप्ट किया इस फार्मूला को, उन्होंने इसको खुशामदीद कहा और वहाँ पे खुशी हो रही है। हमारे मुल्क में आग लगी हुई, हमारी आवाम बहुत बाशऊर है, उसको सही गलत सच और झूठ के अंदर फ़र्क पता है और उन्होंने इस कॉल को पूरी तरह रिजेक्ट किया है। और आपको बताएं कि तमाम मार्केटें, कारोबारी मराकज़, तालीमी इदारे मामूल के मुताबिक खुले हैं। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक शहरियों और ताजिर बरादरी ने बाज़ शरपसंद अनासर की तरफ से हड़ताल की कॉल को यकसर मुस्तरद मामूल के मुताबिक चल रही है। मोटरवे, जीटी रोड, रिंग रोड समेत तमाम शाहराएं और सड़कें ट्रैफिक के लिए खुली हैं। आपको बता रहे हैं कि तमाम मार्केटें, कारोबारी मराकज़, तालीमी इदारे मामूल के मुताबिक खुले हैं। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक शहरियों और ताजिर बरादरी ने बाज़ शरपसंद अनासर की तरफ से हड़ताल की कॉल को अक्सर मुस्तरद कर दिया। तमाम शहरों में ट्रैफिक और ट्रांसपोर्ट मामूल के मुताबिक चल रही है। मोटरवे, जीटी रोड, रिंग रोड समेत तमाम शाहराएं और सड़कें ट्रैफिक के लिए खुली हैं। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि तमाम मार्केटें, कारोबारी मराकज़, तालीमी इदारे मामूल के मुताबिक खुले हैं। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक शहरियों और ताजिर बरादरी ने बाज़ शरपसंद अनासर की तरफ से हड़ताल की कॉल को यकसर मुस्तरद कर दिया है। तमाम शहरों में ट्रैफिक और ट्रांसपोर्ट मामूल के मुताबिक चल रही है, जबकि मोटरवे, जीटी रोड, रिंग रोड समेत तमाम शाहराएं और सड़कें ट्रैफिक के लिए खुली हैं। आपको बता रहे हैं कि तमाम मार्केटें, कारोबारी मराकज़, तालीमी इदारे मामूल के मुताबिक खुले हैं। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक शहरियों और ताजिर बरादरी ने बाज़ शरपसंद अनासर की तरफ से हड़ताल की कॉल को यकसर मुस्तरद कर दिया है। तमाम शहरों में ट्रैफिक और ट्रांसपोर्ट मामूल के मुताबिक चल रही है। जीटी रोड, मोटरवे, रिंग रोड समेत तमाम शाहराएं और सड़कें ट्रैफिक के लिए खुली हैं। तमाम मार्केटें, कारोबारी मराकज़, तालीमी इदारे मामूल के मुताबिक खुले हैं। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक शहरियों और ताजिर बरादरी ने बाज़ शरपसंद अनासर की तरफ से हड़ताल की कॉल को यकसर मुस्तरद कर दिया है। तमाम शहरों में ट्रैफिक और ट्रांसपोर्ट मामूल के मुताबिक चल रही है, जबकि मोटरवे, जीटी रोड, रिंग रोड समेत तमाम शाहराएं और सड़कें ट्रैफिक के लिए मुकम्मल खुली हैं। आपको एक बार फिर से अपडेट करते चलें कि तमाम मार्केटें, कारोबारी मराकज़, तालीमी इदारे मामूल के मुताबिक खुले हैं। स्मोक और माहौलियाती आलूदगी का बाइस बनने वाली गाड़ियों के खिलाफ स्क्वाड्स की कार्रवाइयाँ जारी। डमामा अब तक शहर में रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से 34 गाड़ियाँ बंद कर दी गईं। 48 गाड़ियों के चालान 3,43,000 के जुर्माने किए गए। रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की तरफ से 10 मुकदमात दर्ज, 9 ड्राइवर्स को गिरफ्तार कर लिया गया है।
آپ کو ایک بار پھر سے اس خبر کے متعلق بتاتے چلیں کہ اسموک اور ماحولیاتی آلودگی کا باعث بننے والی گاڑیوں کے خلاف اسکواڈز کی کارروائیاں جاری ہیں۔ رواں ماہ اب تک شہر میں ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب سے 34 گاڑیاں بند کر دی گئیں، 48 گاڑیوں کے چلان، 3,43,000 کے جرمانے کیے گئے۔ ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی طرف سے 10 مقدمات درج، 9 ڈرائیورز کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ منافع خوروں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف ضلع انتظامیہ ان ایکشن۔ ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا کے حکم پر شہریوں کو مقررہ قیمتوں پر اشیاء کی دستیابی کے لیے سخت مانیٹرنگ اور کارروائیاں جاری ہیں۔ سرکاری نرخ پر عمل درآمد کے لیے اسسٹنٹ کمشنرز، پیرا اور پرائس کنٹرول مجسٹریٹس فیلڈ میں متحرک۔ کریلا 10 روپے، پھول گوبھی 5 روپے سستی، بھنڈی 5 روپے اور لیمو 5 روپے فی کلو سستا۔ سرکاری پرائس لسٹ پر عمل درآمد 100% یقینی بنانے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں محمد بلال سے۔ جی بلال، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا کا منافع خوروں اور ذخیرہ اندوزوں سے آنی ہاتھوں سے نمٹنے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کی نگرانی میں سرکاری نرخوں میں عمل درآمد یقینی بنایا جا رہا ہے اور شہریوں کو مقررہ قیمتوں پر اشیاء کی دستیابی کے لیے سخت مانیٹرنگ اور کارروائیاں بھی جاری ہیں، جبکہ سرکاری نرخ پر عمل درآمد کے لیے اسسٹنٹ کمشنر، پیرا اور پرائس کنٹرول مجسٹریٹ فیلڈ میں متحرک ہے۔ کریلا 10 روپے، پھول گوبھی بھی 5 روپے سستی کر رہی ہے، بھنڈی 5 روپے اور لیمو بھی 5 روپے فی کلو سستا فروخت ہو رہا ہے، جبکہ آلو، پیاز، ٹماٹر سمیت 24 پھلوں اور سبزیوں کی قیمتیں گزشتہ 2 دنوں سے مستحکم ہیں اور سرکاری پرائس لسٹ پر عمل درآمد بھی 100% یقینی بنانے کے لیے عملی اقدامات جاری ہیں، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر منافع خوروں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بلا تفریق کارروائی بھی کر رہے ہیں، جبکہ تمام مجسٹریٹ سرکاری قیمتوں کی لسٹ پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنا رہے ہیں، جبکہ خلاف ورزی پر دکانیں سربراہ کرنے اور بڑی جرمانے عائد کرنے سے گریز نہ کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے محمد بلال، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ وزراء پنجاب کی ہدایت پر جدید پلیٹ فارمز پر عوامی آگاہی کا اقدام۔ محکمہ پرائس کنٹرول اینڈ کموڈیٹیز مینجمنٹ نے پہلا یوٹیوب چینل لانچ کر دیا۔ معاملے خصوصی برائے پرائس کنٹرول سلمہ بٹ کا بذریعہ یوٹیوب ویڈیو پیغام جاری۔ چینل کے ذریعے اشیاء خرونوش کی عوام تک رسائی سے متعلق آگاہی دی جائے گی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی سہولت بازاروں اور سبزی منڈیوں سے متعلق معلومات کا بہترین پلیٹ فارم بنایا جائے گا۔ آج ہم اپنے یوٹیوب چینل کا آغاز کریں پرائس کنٹرول اینڈ کموڈیٹیز مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے، جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کا ایک جو نیا انیشیٹو ہے کہ مہنگائی کو قابو کرنا اور اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کو مناسب داموں رکھنا، تاکہ ہمارے متوسط طبقے اور کم آمدن والے جو ہمارے صارفین ہیں، جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں، ان کے لیے اویلیبل بھی ہوں اور افورڈیبل بھی بنانا اس کو۔ اسی حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں، ہمارے نمائندے محمد بلال ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی بلال، آگاہ کیجیے گا، یوٹیوب چینل کے ذریعے پیغام جاری کیا گیا ہے۔ بلال سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ ابھی آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ معاملے خصوصی برائے پرائس کنٹرول سلمہ بٹ کا بذریعہ یوٹیوب ویڈیو پیغام جاری۔ چینل کے ذریعے اشیاء خرونوش کی عوام تک رسائی سے متعلق آگاہی دی جائے گی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی سہولت بازاروں اور سبزی منڈیوں سے متعلق معلومات کا بہترین پلیٹ فارم بنایا جائے گا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر جدید پلیٹ فارمز پر عوامی آگاہی کا اقدام۔ محکمہ پرائس کنٹرول اینڈ کموڈیٹیز مینجمنٹ نے پہلا یوٹیوب چینل لانچ کر دیا ہے۔ یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، لیکن اس سے پہلے شامل کریں گے لاہور نیوز فٹافٹ۔ ویلکم بیک۔ خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ محکمہ تعلیم پنجاب کی جانب سے اسکولوں میں حفاظتی اقدامات سخت کرنے کی ہدایت۔ تمام سرکاری اور نجی اسکول فوری طور پر حفاظتی اصولوں پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ اسکولوں میں CCTV کیمرے مکمل طور پر فعال رکھنے کی ہدایت۔ طلباء کے بیگز کی روزانہ چیکنگ کے لیے مؤثر نظام تشکیل دیا جائے۔ مزید ڈیٹیلز جان لیتے ہیں عاطف پرویز سے۔ جی عاطف، بتائیے گا کیا ہدایات جاری کی گئی ہیں؟ جی بالکل، محکمہ اسکول ایجوکیشن کی جانب سے جو تمام پرائیویٹ اور نجی اسکولوں کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ فوری طور پر جو اسکولوں میں حفاظتی انتظامات ہیں بچوں کو، ان بچوں کے لیے ان کو ٹھیک کیا جائے، جو SOPs بتائے گئے تھے اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے۔ تو اس حوالے سے مراسلہ جاری کیا گیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ CCTV کیمرے جو ہیں وہ فنکشنل ہونے چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ میٹل ڈیٹیکٹر کا درست اور مؤثر استعمال یقینی بنا جائے۔ طلباء کے بیگ کی روزانہ چیکنگ کے لیے مؤثر نظام تشکیل دیا جائے۔ طلباء، اساتذہ اور عملے کو سیکیورٹی اور سیفٹی کی اہمیت سے آگاہ کیا جائے۔ کسی بھی مشکوک سرگرمی کی فوری اطلاع انتظامیہ کو دینے کی ہدایت کی گئی۔ اسکولوں میں آتشی اسلحہ لانے پر مکمل پابندی ہوگی۔ نوکیلے آلات جیسے چھریاں اور کینچیاں اسکول آنے پر بھی سختی سے پابندی ہوگی۔ حفاظتی اصول پر عمل سے ناخوشگوار واقعات سے بچاؤ ممکن ہے، یہ کہنا ہے محکمہ اسکول ایجوکیشن کا۔ جی ٹھیک ہے عاطف پرویز، بہت شکریہ۔
बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस के बाद गैर मुल्की मंदोबीन का लाहौर के तारीखी मकामात का दौरा, शाही कला, मस्जिद वज़ीर खान, शालीमार बाग और फ़कीर खान म्यूज़ियम की सैर, वफ़द ने लाहौर की फूड स्ट्रीट और वाहगा बॉर्डर का भी दौरा किया। मेहमानों ने पाकिस्तानी आवाम की गर्मजोशी और खलूस को खराज तहसीन पेश किया। कहा लाहौर वाकई जिंदा दिलों का शहर है। तफसीलात जानते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, इस दौरे के मुतालिक बताइएगा। बैनुल-अक़वामी मुहतसिब कॉन्फ्रेंस के मुंदबीन लाहौर की सैर को निकल पड़े। तारीखी, सकाफती और इल्मी मकामात का दौरा किया गया। लाहौर में बैनुल-अक़वामी मुहतसिब कॉन्फ्रेंस में शिरकत के बाद मुंदबीन ने शाही कला, शाही हमाम, मस्जिद वज़ीर खान, फ़कीर खान म्यूजियम का दौरा किया। शालीमार बाग, बादशाही मस्जिद, एचिसन कॉलेज, फूड स्ट्रीट और वाघा बॉर्डर पर भी गए। मेहमानों ने पाकिस्तान की तहजीब, विरसे और अवाम की गर्मजोशी को सराहा। मंदुबीन का ताल्लुक जापान, अजरबैजान, जनूबी अफ्रीका, मकाओ, बहरीन, ऑस्ट्रिया, किर्गिस्तान, इंडोनेशिया और दीगर ममालिक से था। मुहतसिब पंजाब ने वफूद का शुक्रिया अदा किया। कहा पंजाब आदमी ताउन, सकाफती तबादलों में अपना किरदार अदा करता रहेगा। जी ठीक है अब्दुर्रहमान, बहुत शुक्रिया। जमात इस्लामी का कुल पाकिस्तान इज्तिमा की दावत को आम करने के लिए मुहिम का आगाज़ कर दिया। इज्तिमा आम 21, 22, 23 नवंबर को मीनार पाकिस्तान में मुनाकिद होगा। इज्तिमा में लियाकत बलोच नाज़िम इज्तिमा आम, ज़ियाउद्दीन अंसारी नायब नाज़िम इज्तिमा मुक़र्रर, ख़ातीन पंडाल की तैयारी के लिए समीना सईद नाज़िमा मुक़र्रर, अहमद सलमान बलोच नाज़िम ख़ातीन कैंप ने इंतज़ामी मामलात के लिए मुख्तलिफ अफराद को जिम्मेदारी सौंप दी है। तफसीलात जानते हैं हमजा खुर्शीद से। जी हमजा, बताइएगा। बिल्कुल, जमात इस्लामी का कुल पाकिस्तान इज्तिमा की दावत को आम करने के लिए मुहिम का आगाज कर दिया गया है। इज्तिमा आम 21, 22, 23 नवंबर को मीनार पाकिस्तान में मुनक्किद होगा, जबकि इज्तिमा में लियाकत बलोच लाज़िम इज्तिमा आम, ज़ियाउद्दीन अंसारी नायब नाज़िम इज्तिमा मुकर्रर कर दिए गए हैं। ख़वातीन पंडाल की तैयारी के लिए समीना सईद नाज़िमा मुकर्रर, अहमद सलमान बलोच नाज़िम ख़वातीन कैंप इज्तिमा आम मुकर्रर कर दिए गए हैं, जबकि अहमद सलमान बलोच नाज़िम ख़वातीन कैंप के इंतजामी मामलात के लिए मुख्तलिफ अफराद को जिम्मेदारी भी सौंप दी है। सीनियर जिम्मेदारान फैजुल बारी, वसीम कुरैशी, मोहसिन बशीर, शेख मरजा शाहरुख का हिस्सा है, जबकि स्टेज की तैयारी के लिए अहमद हसान अदनान नीक को जिम्मेदार मुकर्रर किया गया है, जबकि वाटर सप्लाई के लिए जहांगीर एसाद को जिम्मेदार मुकर्रर किया गया है, जबकि वजू खाना की तामीरात के लिए बशारत बलोच को जिम्मेदार मुकर्रर किया गया है, जबकि पंडाल रिहाइश गाँव की तैयारी के लिए मुफ्ती मोहम्मद उमर अवान को जिम्मेदार मुकर्रर किया गया है, जबकि तकसीम ताम के लिए हाफिज अब्दुल लतीफ को जिम्मेदार मुकर्रर किया गया है, जबकि इस इज्तिमा आम के लिए तमाम तर जो तैयारियां हैं उनकी जिम्मेदारियां मुख्तलिफ रहनुमाओं को जो है वो सौंप दी गई हैं। इसी तरह मुतल्ला बलोच को तज़ीना और आइश की जिम्मेदारी मुकर्रर कर दी गई है। जी ठीक है हमजा, बहुत शुक्रिया। पंजाब हुकूमत का लाहौर में नया एयरपोर्ट तामीर करने का मंसूबा। रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी ने एयरपोर्ट के लिए मुजवज़ा साइट मुंतखब कर ली। ज़राए PND के मुताबिक नया एयरपोर्ट रावी सिटी के करीब मोटरवे M3 के नज़दीक तामीर किया जाएगा। मुजवज़ा एयरपोर्ट अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट से 30 किलोमीटर के फासले पर होगा। मंसूबे की लागत और फाइनेंसिंग मॉडल पर मुशावरत जारी है। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि पंजाब हुकूमत का लाहौर में नया एयरपोर्ट तामीर करने का मंसूबा। रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी ने एयरपोर्ट के लिए मुजवज़ा साइट मुंतखब कर ली। ज़राए PND के मुताबिक नया एयरपोर्ट रावी सिटी के करीब मोटरवे M3 के नज़दीक तामीर किया जाएगा, जबकि मुजवज़ा एयरपोर्ट अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट से 30 किलोमीटर के फासले पर होगा। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि डॉल्फिन्स कोर्ट का मोबाइल चोरों के खिलाफ एक्शन। जनूबी चानी पुलिस ने कीमती मोबाइल चोरी करके फरार होने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के कब्जे से 2 चोरीशुदा मोबाइल भी बरामद कर लिए गए हैं। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि डॉल्फिन्स कोर्ट का मोबाइल चोरों के खिलाफ एक्शन। जनूबी चानी पुलिस ने कीमती मोबाइल चोरी करके फरार होने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिम के कब्जे से 2 चोरीशुदा मोबाइल भी बरामद हुए हैं। आपको इस कार्रवाई के मुताबिक बता रहे हैं। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, लाहौर में डॉल्फिन स्क्वाड की परवक्त कार्रवाई के नतीजे में मोबाइल चोरी में मुलविस रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है। तर्जमान डॉल्फिन के मुताबिक वाक़या जनूबी छावनी के इलाके में पेश आया, जहां एक मशकूक मोटरसाइकिल सवार को रोकने का इशारा किया गया। मुलजिम ने फरार होने की कोशिश की, जो नाकाम बना दी गई। तर्जमान के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम राशिद अली के कब्जे से 2 चोरीशुदा मोबाइल फोन बरामद हुए हैं। इब्तदाई तफ्तीश में इंकशाफ हुआ है कि मुलजिम मुख्तलिफ इलाकों से शहरियों के मोबाइल फोन चोरी करके फरार हो जाता था। डॉल्फिन स्क्वाड ने गिरफ्तार मुलजिम को मजीद कार्रवाई के लिए थाना जनूबी चानी पुलिस के हवाले कर दिया है। SP
ڈولفن ارسلان زاہد نے کہا ہے کہ ڈولفن اسکواڈ شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے ہر وقت الرٹ ہے اور پرعزم ہے. انہوں نے مزید کہا کہ ایسے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں بلا امتیاز جاری رہیں گی تاکہ شہر میں امن و امان کو برقرار رکھا جا سکے. جی ٹھیک ہے عبدالرحمان، بہت شکریہ. محکمہ جیل خانہ جات پنجاب میں تقرر و تبادلے، سیدہ کرن فاطمہ جونیئر سائیکالوجسٹ ڈسٹرکٹ جیل فیصل آباد تعینات، وجیہہ جہانگیر جونیئر سائیکالوجسٹ ڈسٹرکٹ جیل لاہور تعینات. محکمہ داخلہ پنجاب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ محکمہ جیل خانہ جات پنجاب میں تقرر و تبادلے، سیدہ کرن فاطمہ جونیئر سائیکالوجسٹ ڈسٹرکٹ جیل فیصل آباد تعینات، جبکہ وجیہہ جہانگیر جونیئر سائیکالوجسٹ ڈسٹرکٹ جیل لاہور تعینات. محکمہ داخلہ پنجاب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ محکمہ جیل خانہ جات پنجاب میں تقرر و تبادلے، سیدہ کرن فاطمہ جونیئر سائیکالوجسٹ ڈسٹرکٹ جیل فیصل آباد تعینات، جبکہ وجیہہ جہانگیر جونیئر سائیکالوجسٹ ڈسٹرکٹ جیل لاہور تعینات. محکمہ داخلہ پنجاب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ محکمہ جیل خانہ جات پنجاب میں تقرر و تبادلے. پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن کے امور کو ڈیجیٹل کرنے کا فیصلہ، فیسوں کی ادائیگی کے لیے خصوصی ایپلیکیشن بنا رہے ہیں. یہ کہنا ہے کنٹرولر امتحانات محمد عرفان قاسم کا. عملی امتحانات آن لائن ہوں گے اور امتحانات کی نگرانی کے عمل کو بھی شفاف بنائیں گے. مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے عاطف پرویز سے. جی عاطف. پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن میں ڈیجیٹائزیشن کے لیے سہولت پیدا ہوگی اور یہ انیشیٹو کب تک مکمل کر لیے جائیں گے یہ جانتے ہیں کنٹرولر پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن ملک عرفان قاسم، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بتائیے گا عرفان صاحب. محترمہ میڈم سی ایم صاحبہ اور ہمارے جو منسٹر آنریبل منسٹر ہیں چودھری شافی حسین صاحب اینڈ آنریبل سیکرٹری نادر حسین چٹھا صاحب اینڈ میڈم جو ہماری چیئر پرسن ہیں، ان کے حکم کے تحت انشاءاللہ ہم جہاں پہ ڈیجیٹائزیشن کرنے کے لیے بھرپور اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے کام ہم نے سٹارٹ کر دیا ہے. اور اس میں ایک موبائل ایپ جو ہے وہ ہم اپلیکیشن لا رہے ہیں تاکہ اسٹوڈنٹ کہیں بھی بیٹھا ہو اپنی آن لائن ہی تمام تر ریکوائرمنٹ جو اس کو ریکوائرڈ چیزیں ہیں وہ آن لائن ہی اس کی پیمنٹ کر دے اور ہم اس کو آن لائن ہی ساری پروسیسنگ کمپلیٹ کر کے اس تک وہاں پر اس کے جو بھی ڈاکومنٹیشن ہے، ویریفیکیشنز ہیں، رزلٹ کارڈ ہیں، ڈگریز ہیں، وہ اس تک پہنچ جائیں. اور اس کو جلد از جلد ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اسی ایئر ہم اس کو مینیج کر لیں گے اور یہ سٹارٹ اب کر دیں گے. جو امتحانی نظام کو شفاف کرنے کے لیے ڈیجیٹائزیشن کا کیسے استعمال کیا؟ سر امتحانی نظام کو شفاف کرنے کے لیے ہم ان پروسیس ہیں، میٹنگز کر رہے ہیں ٹیفٹا سے بھی اور پیکٹا سے بھی. ہم امتحانی مراکز میں جو میں انسٹرکشنز آئی ہوئی ہیں اس میں انشاءاللہ مانیٹرنگ ہماری جو یونٹ بنا ہے یہاں پہ ان کے ساتھ منسلک کر کے ہم اس میں بہترین طریقے سے شفافیت لے کے آئیں گے. اور ہم اس کو جو ہمارا سیکریسی ڈپارٹمنٹ ہے جہاں پہ یہ پیپرز وغیرہ بنتے ہیں، چیزیں ساری ہوتی ہیں، چونکہ الحمدللہ ایکسپیرینس اویلیبل ہے تو ہم اس کو یوٹیلائز کرتے ہوئے اس کی ڈیجیٹائزیشن کریں گے اور تمام تر چیزوں کو جو آن لائن ہم انٹرنلی کریں گے تاکہ کسی قسم کا کوئی معاملہ درپیش نہ آئے. اور جس طرح پریکٹیکل ہے ہمارا وہ آن لائن نہیں تھا پہلے، تو ہم اس کو بھی آن لائن کرنے کے لیے انشاءاللہ ہم نے تمام تر اقدامات جو ہے نا وہ قریب ہیں کہ اس پہ عمل درآمد شروع ہو جائے. ملک عرفان جو ہیں وہ مختلف منصوبوں کے حوالے سے بتا رہے تھے جن میں ڈیجیٹائزیشن ہے. ایک نئی ایپ جو ہے وہ تیار کی جا رہی ہے جس سے طلباء یا امیدوار جو ہیں کہیں بیٹھے بھی فیس ادا کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پریکٹیکلز کو آن لائن کیا جائے گا. انویجیلیشن کے نظام کو بہتر کیا جا رہا ہے اور جو پاس آؤٹ ہیں طلباء ان کے لیے جاب پلیسمنٹ کا بندوبست بھی کیا جائے گا. جی ٹھیک ہے عاطف پرویز، بہت شکریہ. وزراء پنجاب مریم نواز سے کابینہ میں شامل ہونے والے نئے وزراء کی ملاقات. پارٹی اور سیاسی امور اور ملکی حالات پر گفتگو کی گئی. ملاقات میں امن و امان کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. وزیراعلیٰ مریم نواز نے کہا شہریوں کے جان و مال کی حفاظت ہماری پہلی ترجیح ہے. حسن رضا کی رپورٹ. وزیراعلیٰ پنجاب مریم والے نئے وزراء کی ملاقات. صوبائی وزیر قانون رانا محمد اقبال خان اور وزیر محنت و انسانی وسائل منشا اللہ بٹ نے اظہار اعتماد پر پارٹی قیادت کا شکریہ ادا کیا. وزیراعلیٰ مریم نواز نے رانا محمد اقبال اور منشا اللہ بٹ کی کابینہ میں شمولیت کو خوشائند قرار دیا. ملاقات میں پارٹی اور سیاسی امور اور ملکی حالات پر تفصیلی گفتگو کی گئی. امن و امان کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. صوبائی وزیر قانون رانا محمد اقبال خان نے وزیراعلیٰ مریم نواز کے پرامن پنجاب کے ویژن کو سراہا. رانا محمد اقبال خان نے کہا کہ چند ماہ میں صوبے بھر میں امن و امان کی فضا بہتر ہوئی ہے. وزیراعلیٰ مریم نواز نے فیکٹری ورکرز اور مزدوروں کی رجسٹریشن پر شفافیت کی ہدایت کی. صوبائی وزیر محنت کو مقررہ اجرت کی ادائیگی یقینی بنانے کی بھی ہدایت.
वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा कि शहरियों के जान और माल की हिफाजत हमारी पहली तरजीह है।